أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد अल्हम्दुलिल्लाह हमने एराब को समझने के बाद कि एराब का सिस्टम जो है अरबी ज़ुबान में वो किस तरह काम करता है और इसमें एक आमिल होता है और एक मामूल होता है जिसका अमल होता है और इसकी कुछ अलामतें होती हैं। इसको समझने के बाद हमने अलबिना का मौजू स्टार्ट किया था। और अलबिना जो है हमने बताया था कि ये जिद है, ऑपोजिट है एराब के। यानी ऐसे अल्फाज अरबी जुबान के, चाहे वो हर्फ हो या फेल हो या अस्मा हो, जो अपनी हालत को बदलते नहीं। यानी जिस हालत में वो लफ्ज तैयार किया गया है उसी हालत को वो बरकरार रखता है, उसी हालत को वो मेंटेन करता है। हमने अलबिना की वजह जो है पिछले क्लास में बताई कि जो हरूफ हैं वो मबनी क्यों होते हैं। हमने ये भी बताया कि अफ़ाल जो होते हैं ये भी अक्सर मबनी होते हैं सिवाय फ़ेल मुज़ारे के। और फ़ेल मुज़ारे में दो सूरतें जो होती हैं वो मबनी होती हैं। एक हमने क्लास में पिछली वीक बता दिया था जिसमें नून और निस्वा जो है वो जुड़ा होता है ज़मीर, वो वाली सूरत। और एक है जिसको हम कहते हैं नून तवकीद। ये इंशाल्लाह हम जब उसका मौका आएगा तब इसको समझा देंगे। तो ये हमने पिछले क्लास तक पढ़ा था। आज जो हमारा मौजू है वो है कि अस्मा में, अल अस्मा में मबनी कौन से हर्फ होते हैं। और हमने ये भी बता दिया है आपको कि अस्मा असल में इनका असल जो है वो एराब है। यानी जो नाउन्स हैं, जिनको अगर मैं शॉर्ट में कहूँ नाउन्स जिसको कहा जाता है अरबी जुबान में, ये एराब को कबूल करने के लिए तैयार किए गए हैं। यानी इनके जरिए से हम अलग अलग सेंटेंस में मीनिंग तैयार करते हैं। एक ही अल्फाज को कभी पेश के साथ, उसी अल्फाज को कभी जबर के साथ, उसी अल्फाज को कभी कसरा के साथ रिप्रेजेंट करते हैं अलग अलग मानी देने के लिए। तो अस्मा जो है ये असलन एराब के लिए तैयार किए गए हैं। यानी अगर हम ये कहें कि एराब का असल मौजू अस्मा है तो यही, ये बात बिल्कुल दुरुस्त होगी, क्योंकि इसी को इस्तेमाल करके अरब जो है वो अलग अलग मानी सेंटेंस में क्रिएट करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि फिर अस्मा में मबनी किसको मान लिया जाता है। क्या वजह है कि कोई चीज मबनी शुमार की जाती है अस्मा में यानी नाउन्स में। तो मैंने आपको पिछली वीक बताया था ये इस वजह से होता है क्योंकि या तो क्योंकि हम ये जानते हैं कि हर्फ असलन क्या है, मबनी है। हर्फ यानी अगर मैं ये कहूं कि इस्म का ताल्लुक एराब से है और हर्फ का ताल्लुक किससे है, बिना से है, मबनी से है। तो अगर कोई इस्म हर्फ की तरह बिहेव करेगा, हर्फ की तरह हमें दिखेगा, तो हम क्या कहेंगे कि ये भी मबनी है। ठीक है। तो हमें ये पहले समझना है कि हर्फ में क्या ऐसी चीज है कि अगर वो किसी इस्म में पाई जाए तो हम कह सकते हैं कि ये क्या है, मबनी है। तो सबसे पहले हमें हर्फ को ऑब्जर्व करना है कि हर्फ में कौन सी ऐसी चीजें होती हैं कि अगर वो इस्म में पाई जाए तो हम कह सकते हैं कि अच्छा, क्योंकि ये इस्म जो है ये हर्फ की तरह है, इस वजह से ये भी क्या है, मबनी है। तो एक मिसाल लेते हैं। मिसाल के तौर पर हम लेते हैं लफ्ज मिन। ठीक है, दिख रहा है ना मेरी स्क्रीन आप लोगों के सामने है? अ, मेरी स्क्रीन दिख रही है ना? जी। अच्छा, अब इस हर्फ को ले लेते हैं मिन। मिन का माना होता है से। ठीक है, जिसको हम कहते हैं यहां से वहां तक, तो ये जो से है यही मिन है। अब मुझे आप लोगों से थोड़ा सा इंटरेक्शन चाहिए कि आप ये बताएं कि इस इसको जब आप ऑब्जर्व कर रहे हैं तो आपके सामने कौन कौन सी चीजें आ रही हैं। यानी इस हर्फ को जब आप ऑब्जर्व करते हैं तो आप क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं इस हर्फ के मुतालिक। या एक दो मिसालें और देता हूं मैं, रुक जाए ताकि बात वाज़ेह हो।
इन हरूफ के बारे में, अक्सर हरूफ इसी तरह दिखते हैं ना हमें, अक्सर हरूफ इसी तरह दिखते हैं। इन सारे हरूफ को आप ऑब्जर्व करें, इन सब हरूफ में आपको कौन सी एक चीज है जो दिख रही है? क्या हम कह सकते हैं ऑब्जर्व करके इनके बारे में? अच्छा, वेरी गुड। के हरूफ जो है वो, ये सारे हरूफ या तो दो या फिर कुछ एक लेटर से भी बने हैं, जिस तरह सिस्टर अल्फिया ने कहा। ठीक है, कि ये हरूफ अगर हम ऑब्जर्व करें तो ज्यादातर या तो दो या एक लेटर से बने, ऐसा ही है ना? अच्छा, और क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं हम? यानी जो हमें पता है हर्फ के बारे में, उससे भी आप बताइए कि ये सारे हरूफ अपना मानी खुद नहीं दे सकते। मिन, से, फी, में, ली, के, बी, साथ, अन, से का भी माना इसमें आता है, वाव, और। तो ये सारे क्या है, हरूफ अपना माना वाजे नहीं कर रहे, इनको क्या चाहिए? कुछ और चीजें चाहिए जिसके जरिए से ये अपना माना क्लैरिफाई कर सके, वाजे कर सके। तो ये डिपेंडेंट है, ये सारे हरूफ क्या हैं? डिपेंडेंट है कुछ और चीजों पर भी। ठीक है ना? तो अब हमारे सामने दो चीजें तो बिल्कुल क्लियर है कि अक्सर हरूफ दो या एक लेटर से बने होते हैं, सही। दूसरी चीज कि हर्फ में एक कमी पाई जाती है कि वो किसी और पर डिपेंडेंट होता है, किसी और पर वो डिपेंडेंट होता है। ठीक है, यहां तक दो पॉइंट क्लियर है, वाजे है, तो हर्फ के मुतालिक। अच्छा, तीसरी चीज मैं आपको जो बता रहा हूं कि अगर कोई इस्म अपने माना में किसी हर्फ को ही रिप्रेजेंट कर रहा हो, अगर कोई इस्म अपने मीनिंग में ऐसा जाहिर कर रहा हो कि जैसे कि ये तो इसके लिए हमारे पास एक हर्फ पहले से मौजूद है, लेकिन माना वो वही दे रहा है, हर्फ वाला माना, तो भी हम उसको मबनी शुमार कर सकते हैं। यानी मैं आपको ये कहना चाह रहा हूं कि इस्म हर्फ किन सूरतों में बनता है? या तो ये लेटर्स उसके एक या दो लेटर से बने हो, नंबर एक। नंबर दो, इसका माना वाजे ना हो, किसी इस्म का माना वाजे ना हो जब तक कि वो किसी और चीज से जुड़ ना जाए, तो भी हम उस ऐसे इस्म को मबनी शुमार करेंगे। नंबर तीन, ऐसा इस्म जो माना में ऑलरेडी मौजूद किसी हर्फ को रिप्रेजेंट करने वाले लेटर से मैच करता हो। जैसे मिसाल के तौर पर हम अगर कहें, देखें, एक हर्फ है इन, ठीक है, इन, इन, इन यानी अगर, ये हर्फ है ये, ठीक है, इन। अब हम कहते हैं इन तकुम अकुम, इसका माना है अगर तुम खड़े हुए तो मैं भी खड़ा हो जाऊंगा। इन तकुम अकुम, अगर तुम खड़े हुए तो मैं भी खड़ा हो जाऊंगा। ये माना क्या है इसका? अगर। ठीक है, ये इन है। अब एक लेटर है मता, ये अभी हम सारा पढ़ेंगे, अभी मैं आपको सिर्फ थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे रहा हूं। मता तकुम अकुम, ठीक है, जब तुम खड़े होगे मैं खड़ा होऊंगा। इस जुमले में मता इसम है, ठीक है। इन, यहां पर क्या था? अगर, अगर तुम खड़े हुए तो मैं खड़ा हो जाऊंगा। इसका मतलब है जब तुम खड़े होगे तो मैं भी खड़ा हो जाऊंगा। अच्छा, दोनों में थोड़ा सा फर्क है। इसमें कह रहे हैं हम कि अगर तुम खड़े होगे तो मैं खड़ा हो जाऊंगा, इसमें हम कह रहे हैं अगर तुम खड़े होगे तो मैं खड़ा हो जाऊंगा। लेकिन मीनिंग के एतबार से ये भी एक कंडीशन है ना, अगर, ये कंडीशन है, शर्त है। इसी तरह मता भी एक शर्त है, जब, जब तुम खड़े होगे
तो मैं खड़ा हो जाऊंगा, अगर तुम खड़े होगे तो मैं खड़ा हो जाऊंगा। तो हम ये देख रहे हैं कि ये जो शर्त वाली चीज है ना, कि किसी चीज में कोई शर्त का माना पैदा करने वाला, ये इसके लिए ऑलरेडी एक इन हर्फ मौजूद था, लेकिन तब भी हम एक इसम लेकर आए हैं उस शर्त की मीनिंग को देने के लिए, उस कंडीशन के मीनिंग को देने के लिए। तो मता इसम होने के बावजूद भी मबनी माना जाएगा। ये मैं आपको एक बात बता रहा हूं, भी हम बहुत सारे एग्जांपल्स देखेंगे कि तीन चीजें हैं जिसको आपको अपने जहन में रखनी है कि हर्फ से मैच करने के लिए या तो उसका उसके लेटर्स क्या होने चाहिए, सिमिलर होना चाहिए, एक या दो। मता इसम है ताहिरा, मैं आता हूं इंशाल्लाह, अभी आप थोड़ा सा रुकें, मैं इंशाल्लाह बताऊंगा, ठीक है। तो मैं क्या कह रहा हूं कि हर्फ जो है वो दो या एक लेटर से बने होते हैं उमूमन, ठीक है। अच्छा, दूसरी चीज कि ये अपना माना वाजे नहीं रखते। तीसरी चीज ये कि अगर कोई इसम हर्फ के माना को अदा कर रहा है, अगर कोई इसम हर्फ वाला ही माना दे रहा है, तो भी हम ऐसे हर्फ को, ऐसे इसम को क्या शुमार करेंगे, हर्फ की तरह शुमार करेंगे और इसको मबनी मानेंगे। वाजे, अभी हम बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखेंगे इंशाल्लाह, लेकिन पहले ये जो तमहीज है ना वो मैं क्रिएट कर रहा हूँ, इंट्रोडक्टरी आपको एक कुछ बातें बता रहा हूँ जो आपके जहन में हर वक्त होनी चाहिए। और चौथी चीज जो है कि फेल के साथ कोई मुशाबहत हो, फेल के साथ, क्योंकि फेल भी मबनी होते हैं, तो फेल से इसके रिजेम्बलेंस या मुशाबहत की वजह से भी हम उस इसम को क्या शुमार करेंगे, मबनी शुमार करेंगे। यानी फेल का माना अगर वो दे रहा है, कोई एक्शन का माना दे रहा है, तो भी हम इसको मबनी शुमार करेंगे। जी मरियम। अच्छा, अब आ जाते हैं कि वो कौन कौन से अस्मा हैं जो मबनी शुमार होते हैं, ठीक है। अच्छा, सबसे पहली चीज आपको अपने जहन में है कि अज़माइर, अज़माइर यानी जितने भी प्रोनाउंस हैं, प्रोनाउंस जिसको अरबी में उर्दू में इंग्लिश में कहते हैं जमीर। जमीर किसी भी छुपी हुई पोशीदा चीज को कहते हैं जो हम जाहिर नहीं करते, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, इसकी प्लूरल क्या है, अज़माइर, अज़माइर। जी कोई सवाल है किसी का, अनम्यूट हो गया किसी का माइक। जी, अज़माइर यानी प्रोनाउंस। अब जमायर से मुतल्लिक आपको कुछ बातें मैं बताने लगा हूं, इसको आपको नोट करना है। सबसे पहले कुछ जमायर क्या होते हैं, मुनफसिल होते हैं। मुनफसिल यानी जिनको जुदा जुदा इस्तेमाल किया जाता है सेंटेंस में, अलग से आप इसको कहते हैं, जैसे अना, अना यानी मैं, नहनु यानी हम सब, ठीक है। अंता यानी आप, अंती यानी आप एक मुजक्कर, अंती आप एक मुअन्नस, अंतुम तुम सारे, अंतुन्ना तुम सारे, अंतुम यानी तुम सारे मर्द, अंतुन्ना तुम सारी औरतें। तो ये सब क्या है, हम जमायर अलग से एक टॉपिक पढ़ेंगे, जब हम मारिफा पढ़ेंगे ना, तो जमायर सारा एक अलग टॉपिक होगा, उसमें मैं तफसील से इसको डिस्कस करूंगा। यहां पर आपको पहली चीज ये समझनी है कि जमायर को हम मबनी क्यों मानते हैं। कोई बता सकता है, जो पॉइंट्स मैंने आपको कहे हैं ना, इसको अपने जहन में रखें कि जमायर मबनी क्यों है फिर। क्या इनकी रेजेम्बलेंस हर्फ से है, या इनकी रेजेम्बलेंस फेल से है। अगर हर्फ से है तो किस नाहिए से, किस एंगल से ये रिजेंबल कर रहे हैं किसी हर्फ को। कुछ आइडियाज हैं आपके जहन में, क्यों ये माने जाते हैं। अच्छा, रुमैसा कह रही है ये हर्फ की तरह दिखते हैं। अच्छा, ये अगर मैं कहूं रुमैसा, ये नहनु, नहनु हर्फ की तरह कैसे है, नहनु हम सब हर्फ की तरह किस तरह है, दिखने में किस तरह। जी, तो मैं आपको बता रहा हूं, पहली चीज आपको जो जहन में रखनी है वो ये कि नहनु जो है ना, नहनु या अना या कोई भी जमीर आप लेते हैं, इसमें नुहात जो हैं, ग्रामेरियंस कहते हैं कि ये अकेले यूज नहीं होते। अच्छा, अकेले तो यूज होते हैं, लेकिन आपको ये समझना है कि ये जो जमायर हैं, ये जो जमायर हैं, ये
اصل میں اسم جب ہم کہتے ہیں اسم، غور سے سنیے اس بات کو، اسم میں کہتا ہوں محمد، میں کہتا ہوں محمد، جب میں کہتا ہوں محمد تو وہ محمد فوراً آپ کے سامنے یہ جو نام ہے کسی ایک شخصیت، ایک پوری چیز کی طرف دلالت کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی یہ اس کی پوری شخصیت کو ڈیفائن کرتا ہے۔ اگر میں کہتا ہوں کتاب تو ایک کسی کتاب کو کمپلیٹلی میرے ذہن میں وہ تصور پیدا کر دیتا ہے کہ ایک کتاب ہے نا؟ ایک شخص ہے محمد، اس کا پورا تصور، اس کی پوری امیجنیشن میرے ذہن میں آ جاتی ہے۔ جب میں کہتا ہوں ہوا، ہوا یعنی وہ، کیا میرے ذہن میں وہ تصور پیدا ہو رہا ہے؟ کیا ہوا کہنے سے کسی شخص کا تصور کلی طور پر کمپلیٹلی میرے ذہن میں آ سکتا ہے؟ نہیں آ سکتا، کیونکہ ہوا ایک پروناؤن ہے جو صرف کسی کی طرف اشارہ کر رہا ہے، میرے ذہن میں ایک امیجنیشن کریٹ کر رہا ہے، لیکن اس کا تصور پورا پیدا نہیں کرتا، صرف ایک اشارتاً اس کی طرف ہم ہوا سے کہتے ہیں۔ تو یعنی اس کا معنی جو ہے یہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی کسی اسم کا جو معنی ہوتا ہے نا ہمیشہ یہ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے۔ میں کہتا ہوں کتاب، میں کہتا ہوں قلم، میں کہتا ہوں محمد، میں کہتا ہوں زبیر، میں کہتا ہوں مدرسہ، تو ایک تصور کلی پیدا ہوتا ہے۔ ضمائر کے ذریعے سے وہ تصور کلی پیدا نہیں ہوتا۔ نحات نے بہت سارے الگ الگ اس کے وجہ بتائی ہیں، لیکن سب سے جو راجع بات ہے وہ یہی ہے کہ ضمائر اصل میں مبنی اسی وجہ سے کہ یہ تصور کلی نہیں دیتے، یہ خود انڈیپینڈنٹلی اپنا مسمى جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے اس چیز کی طرف، اس کو واضح نہیں کر پاتے۔ ہمیں بتانا پڑتا ہے کہ اچھا ہوا سے مراد محمد ہے، یعنی پہلے آپ کو محمد کو بتانا ہے پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہوا۔ یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ پہلے آپ ضمیر بتا دیں پھر آپ بولیں کہ اچھا ہوا مطلب محمد، ایسا نہیں ہوتا نا۔ ہم پہلے کسی کی بات کرتے ہیں، اچھا کیا تم کل ہماری ملاقات محمد سے ہوئی ہے، پہلے ہم کہتے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں اچھا وہ بڑا اچھا انسان ہے۔ تو ہم یہ جو کہتے ہیں وہ یہ تبھی لا سکتے ہیں جب ہم پہلے محمد کا ذکر کر چکے ہوں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنی کنورسیشن کو سٹارٹ کریں کہ کیا تم اس سے ملے ہو، تو وہ کوئی بھی کہے گا کہ اس سے مراد کون ہے نا؟ تو کبھی بھی ضمیر اپنے مسمى سے پہلے نہیں آ سکتا۔ ضمیر جو ہے پروناؤن ہمیشہ اپنے مسمى کے بعد آتا ہے، یعنی جس کو آپ بتانا چاہ رہے ہیں اس کا نام اور یعنی وہ ذات کو پہلے آپ کو ذکر کرنا ہے، پھر آپ اس کو لا سکتے ہیں، آپ انڈیپینڈنٹلی اس کو نہیں لا سکتے۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اس وجہ سے ضمائر جو ہے وہ کیا ہے؟ مبنی ہے، ٹھیک ہے؟ سب سے بڑی وجہ ضمائر کی مبنی ہونے کی یہی ہے، اس کو اپنے ذہن میں رکھیے گا۔ واضح ہے ابھی رومیسا اور باقی اسٹوڈنٹس؟ جی واضح ہے۔ جی شکراً۔ اچھا اب مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں انا، نحنو، انتا، انتی، اب یہ سارے چیزیں آپ کے ذہن میں فوراً آنی چاہیے کہ ضمائر سارے کے سارے ضمائر کیا ہیں؟ مبنی ہیں۔ اچھا اب کچھ چیزیں میں آپ کو بتاتا چلتا ہوں، ٹھیک ہے، شارٹ میں۔ جیسے ہم کہتے ہیں فعلتو، فعلتو، فعلتو یعنی یہ فعل ماضی ہے، فعلا، فعلا یعنی اس نے کیا، فعلتو یعنی میں نے کیا، فعلتو یعنی میں نے کیا۔ اب اس میں فعلا تو فعل ہے، ہم فعلا کو کہیں گے کہ یہ فعل ماضی ہے مبنی علی السکون ہے، ٹھیک ہے، لا محل له من الاعراب، ٹھیک ہے، فعلا کا۔ لیکن یہ جو تو ہے، تو یہ کیا چیز ہے؟ میں نے کیا یعنی کام میں کر رہا ہوں نا، تو جو میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے کیا، یہ جو تا الفاعل ہے، تا الفاعل یہی اس کی ضمیر ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ تا جو ہے تا الفاعل، تا الفاعل یعنی کام کرنے والا فعل، یعنی کام کرنے والی ذات جو میں ہوں، فعلتو، یہ جو تا ہے یہ کیا ہے؟ اس میں ضمیر ہے، جی ضمیر ہے، یہ ضمیر متصل بھی کہہ سکتے ہیں اس کو، جس طرح سسٹر مریم نے کہا۔ اچھا اب آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ یہ جو چھوٹا سا ایک حرف ہے ایک لیٹر والا، یہ بھی ضمیر ہو سکتا ہے، یہ آپ کو سمجھنا ہے پہلے، ٹھیک ہے؟ کہ جس طرح انا، نحنو، انتا، انتی، انتم یہ سب ضمیر ہے، اسی طرح فعلتو میں بھی یہ جو چھوٹا سا تا ہے یہ کیا ہے؟ ضمیر ہے۔ اور یہ ضمیر مبنی ہے، ایک وجہ تو میں نے بتا دیا کیونکہ میں اپنی بات کر رہا ہوں، تو چونکہ ضمیر سارے مبنی ہوتے ہیں تو یہ
जो वजह मैंने बताई कि अपना माना कंप्लीट नहीं देते, इस वजह से है। तो ता इस वजह से तो है ही मबनी, लेकिन आप देखें कि एक ही लेटर से ये रिप्रेजेंट हो रहा है। यहां पर फालतू, फालतू सिर्फ एक हर्फ है ना, सिर्फ एक हर्फ है। तो अपने वजह के एतबार से भी, यानी जिस तरह इसको तैयार किया गया है, ये एक लेटर से रिप्रेजेंट कर रहा है। तो रुमैसा आपकी जो बात थी ना कि ये दिखने में हर्फ की तरह है, वो इन सूरतों में है। फालतू, फालू में वाव जैसे है, फालू में वाउल जमा जो है कि उन सब ने किया। यज़रिबूना में वाउल जमा जो है कि उन सब, वो सब मारते हैं। ये जो है जहां पर खासकर फेल के साथ जब मुत्तसिल आते हैं, फेल के साथ जब जमायर मुत्तसिल आते हैं, जुड़े हुए आते हैं, तो वो सारे जो हैं वो दो एतबार से मबनी होते हैं। एक तो अपने वजह के एतबार से, जिस तरह उनको तैयार किया गया है उस एतबार से भी, और इस एतबार से भी कि वो अपना माना कुल्ली नहीं देते। तो जमायर हर सूरत में क्या होते हैं, मबनी होते हैं, अपने वजह के एतबार से भी, और किसके एतबार से, अपने माना के एतबार से भी। ठीक है, वाजे। जी। सारे साथ अच्छा। अब कुछ जमायर, मैं इंशाल्लाह ये टॉपिक जमायर का जब हम मारिफा डिस्कस करेंगे ना, मारिफा, मारिफ जिसको कहते हैं, तो इसमें हम ये जमायर का टॉपिक पूरे डिटेल में कवर करेंगे। अभी मुझे सिर्फ इंट्रोडक्टरी कुछ चीजें आपके सामने रखनी है। कुछ जमायर जो मुनफसिल होते हैं, जैसे कि नहनु, अंता, अंती, अंतुमा, जो अलग अलग आते हैं, कुछ इस तरह आते हैं और कुछ इस तरह भी आते हैं, जैसे ईयाना, ईयाया, ईयाका, ईयाकी। ये भी क्या है, ये जमायर मबनी होते हैं। यानी अगर मैं कहता हूं ना ईया का नाबुदू, तो ईया का जो है ये जमीर है, ईया का एक जमीर है। यानी आप ये नहीं कह सकते कि यानी ईया कोई और चीज, यानी आप ये कह दें कि ईया नहीं है इसमें। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं ईया, ईया का, ठीक है, इसको देख लें। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या होता है, कंफ्यूज होते हैं जब वो देखते हैं ईया का, वो कहते हैं कि का इसमें जमीर है, का जो है ये जमीर है। ये गलत है, का जमीर नहीं है। इसी तरह ईया ना में ना जमीर नहीं है। हम कहते हैं ईया का, और इसको फिर हम क्या कहते हैं, ईया जो है, ईया, ये असल में इसमें जमीर है। ईया क्या हम कहते हैं, जमीर मुनफसिल मबनी अला सुकून, क्योंकि ये आखिर पर सुकून है। हम क्या कहते हैं, ईया जमीर मुनफसिल मबनी अला सुकून। ठीक है, और इसको हम कहते हैं फी महल नस्बिन। ये इंशाल्लाह हम जब हम जमायर करेंगे तब बताएंगे कि ये क्यों नस्बिन माना जाता है। फी महल नस्बिन मफऊल बिही मुकद्दमुन, ठीक है, लिल फेल। और फिर हम कहते हैं कि और फिर हम कहते हैं कि काफ जो है, काफ, ठीक है, ये हम कहते हैं कि हरफुन तकल्लुम, ठीक है, हरफो तकल्लुमिन कहते हैं। और ये इंशाल्लाह हम बाद में करेंगे। इसमें इख्तिलाफ उलमा में, कुछ उलमा कहते हैं कि नहीं, ये ईया का पूरी ज़मीर है, जैसे सीबवे वगैरह, जहां तक हमको याद पड़ता है कि अल-फराहिदी वगैरह कहते हैं कि ईया का ये पूरी ज़मीर है। और कुछ कहते हैं कि नहीं, सिर्फ ईया जो है ये ज़मीर है, का जो है ये ज़मीर का हिस्सा नहीं है। खैर, इख्तिलाफ के बावजूद आपको अपने जहन में ये रखना है फिलहाल कि ये ईयाना, ईयाया और ईया का और ईया की, ये क्या है, सारे जमायर हैं। ठीक है, आप अभी फिलहाल अपने जहन में ये रखें कि ये मुकम्मल एक जमीर है। ईयाना मुकम्मल एक जमीर है, ईयाया मुकम्मल एक जमीर है, ईया का मुकम्मल एक जमीर है, और ईया की मुकम्मल एक जमीर है। इंशाल्लाह इसको हम तफसील में जब जमायर का टॉपिक आएगा तब डिस्कस करेंगे। अभी इससे मुतालिक कोई सवाल हो, जो मैंने जमायर के मुतालिक जो इसकी इलल बयान की, जो रीजन बयान किए, इससे मुतालिक अगर कोई सवाल है तो आप पूछ लीजिए, फिर हम अगले अगले जमीर के अगले मबनी की तरफ जाएंगे इंशाल्लाह। किसी का अगर कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। क्लियर है, अल्हम्दुलिल्लाह, ओके। अब अगले टॉपिक पर आते हैं, जो कि है अस्माउल इशारा। एक सेकेंड मुझे दीजिएगा। जी, अब
اسماء الاشارہ. اچھا، اسماء الاشارہ یعنی وہ اسما، وہ اسم جو کسی کی طرف اشارہ کرنے کے لیے تیار کیے گئے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی ہم اپنے زبان میں جس طرح کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں نا کہ ادھر، ادھر، ٹھیک ہے، یہاں، وہاں، ٹھیک ہے، یہ یہ جو ہم کہتے ہیں کہ یہاں، یعنی ہاتھ سے جس کو ہم اشارہ کر کے کہتے ہیں، ہاذا، یہ، ہو، ہاذا، ہاذی، جس کو ہم ہاتھ سے اشارہ کر کے کہتے ہیں، ہاذا یعنی یہ، ہاذی یعنی یہ. تو جن کو ہم اشارتاً ہاتھ سے اشارے کے ذریعے سے کہتے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں اسماء الاشارہ. یعنی جن کو ہم یا تو ہاتھ کے اشارے سے جس کی طرف توجہ دلانا چاہتے ہیں کسی شخص کی، یا پھر ذہن میں کوئی اشارہ کرنا چاہتے ہیں، جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یعنی وہ کتاب. اب یہ جو وہ کتاب ہے ذالک الکتاب، یہ ہمیں دکھ نہیں رہی ہے کیونکہ لوح محفوظ میں ہے، لیکن یا پھر اس کی شان اتنی بلند ہے کہ اپنے ذہن میں اس کی شان کو اتنا بلند سمجھا جاتا ہے کہ ذہن میں ایک اشارہ کریٹ کیا جا رہا ہے کہ دیکھو یہ کتاب کتنی بلند ہے، کتنی بڑی ہے. تو اشارے کے لیے جن الفاظ کو استعمال کیا جاتا ہے عربی زبان میں، یہ سارے اسما ہوتے ہیں. سارے کیا ہوتے ہیں؟ اسما ہوتے ہیں. اب ان کو مبنی مانا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ان کو مبنی مانا جاتا ہے. کیوں مبنی مانا جاتا ہے؟ کیونکہ اگر میں کہوں جیسے ہاذا یہ، ہاذی یہ، ذالکا وہ، اولئکا وہ سب، تو یہ جو الفاظ ہیں، اور یہ الفاظ کون کون سے ہم انشاءاللہ ابھی دیکھیں گے، آپ جب اس کو سنتے ہیں تو آپ کے ذہن میں تصور کیسا پیدا ہوتا ہے کہ یہ یہ تو حرف کی طرح ہے، اپنا معنی حرف کی طرح دے رہے ہیں. یعنی عام طور پہ ایسے الفاظ یہ وہ ادھر ادھر جو ہے وہ کس کس کے ہونے چاہیے تھے؟ ہم نے جو حرف کو آبزرو کیا ہے، حرف عام طور پہ ایسا معنی دیتے ہیں نا، سے، میں، ساتھ. اس طرح کا معنی کون دیتا ہے؟ حرف دیتا ہے نا. ایسا ہی ہے نا کہ اس طریقے کا جو معنی ہوتا ہے وہ حرف دیتا ہے. لیکن عجب بات یہ ہے کہ عربی زبان میں اشارے کے لیے جو لفظ استعمال ہوتے ہیں وہ اسم ادا کرتے ہیں، حرف ادا نہیں کرتا، وہ اسم ادا کرتے ہیں. تو نحات کہتے ہیں، گرامیرینز، کہ چونکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ سارے الفاظ حروف کے ہونے چاہیے تھے، کیونکہ حروف میں یہ استعمال ہوتے ہیں اس طرح کے معنی. لیکن عرب اس کو اسما میں شمار کرتے ہیں، اس وجہ سے ہم کہیں گے کہ یہ مبنی ہے، کیونکہ ان کا اصل جو ہونا چاہیے تھا، ان کا حق یہ تھا کہ یہ حرف ہوتے، لیکن ان کو زبردستی اسما میں استعمال کیا جا رہا ہے، اسم کے طور پر مانا جا رہا ہے. اس وجہ سے ان کو وہ کیا کہتے ہیں؟ مبنی کہتے ہیں. یعنی اسم الاشارہ سارے کے سارے مبنی ہیں. اب وہ اسماء الاشارہ کون کون سے ہیں، کچھ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں اور کچھ ہم انشاءاللہ نیچے ڈسکس بھی کر لیں گے. آپ دیکھیں اس کو، میں آپ کو بتاتا ہوں کچھ چیزیں. جیسے ایک اسم اشارہ ہے ذا، ذا. ایک ہے ذی. اچھا، ایک کیا ہے؟ تی. ایک ہے اولائی. ایک ہے ہونا. اچھا، اب سوال یہ ہے کہ ہم، آپ میں سے کچھ لوگوں نے پڑھا ہوگا کہ ہاذا جو ہے یہ کیا ہے؟ اشارے کے لیے آتا ہے، جیسے کہتے ہیں ہاذا کتاب. تو ابھی میں انشاءاللہ اس کو سمجھاؤں گا. اصل جو لفظ ہے نا اسم الاشارہ، وہ یہی ہوتے ہیں، ذا، ذی، تی، اولا، اولائی، ہونا، اس طرح کے. اب یہ جو ہے نا ذا، میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں. جیسے ہم کہتے ہیں ذا کتاب، یعنی یہ کتاب ہے، یہ کتاب ہے. ذا کتاب، ذا کتاب. جیسے ہم پڑھتے ہیں ہاذا کتاب، ٹھیک ہے، ہاذا کتاب ایسے ہی پڑھتے ہیں نا ہم، ہاذا کتاب، اس طرح پڑھتے ہیں ہاذا کتاب. ہم نے یہی سیکھا ہے نا، جنہوں نے بھی تھوڑا بہت عربی جو ہے وہ پڑھا ہے، ہم کہتے ہیں ہاذا کتاب، ہاذا اسم الاشارہ. لیکن جو صحیح بات ہے کہ ہاذا اسم الاشارہ نہیں ہے، یہ جو ذا ہے مبنی علی السکون، مبنی علی السکون. یہ دیکھیں ذا، یہ کیا ہے؟ مبنی علی السکون ہے، آخر پر الف ہے. یہ اصل میں اسم الاشارہ ہے، اسم و اشارۃ ہے. ہاں جو ہے یہ ایک حرف ہوتا ہے جو تنبیہ کے لیے ہوتا ہے، اٹینشن ڈرا کرنے کے لیے ہوتا ہے.
ٹھیک ہے، جیسے کوئی شخص آپ اچانک سے کہیں کہ ذا یہ کتاب، تو وہ شاید اٹینشن نہ دے. جب ہم کہتے ہیں ہاں ہاں، تو وہ فوراً اٹینشن آتا ہے اس کا کہ ہاں. تو جب ہم کہتے ہیں ہاں، تو اس کو کہتے ہیں حرف تنبیہ. تنبیہ کے لیے یہ حرف شروع میں جوڑ دیا جاتا ہے ہاں. تو ہاں جوڑ کر یہ ذا کے ساتھ، اسم اشارہ کے ساتھ ہم کہتے ہیں ہاں ذا. ہاں ذا، ہاں حرف تنبیہ، یہ بھی مبنی ہے علی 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 الفتح، آپ کہہ سکتے ہیں ہاں ذا مبنی، ہاں حرف تنبیہ مبنی علی الفتح لا محل له من الاعراب. اور ذا جو ہے، ذا ہمارا فوکس ذا پہ ہے، کیونکہ یہی اسم اشارہ ہے جو کسی چیز کی طرف اشارہ کر رہا ہے. یہ کیا ہے؟ مبنی علی السکون ہے. ٹھیک ہے، یہ مبنی ہے سکون کے طرف، یعنی سکون پر مبنی ہے یہ ذا. بات آ رہی ہے نا سمجھ میں؟ یعنی میں ایک اسم اشارہ کا آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ یہ ذا کیسے استعمال ہوتا ہے. ہاذا کتاب، ہاذا کتاب. تو یہ جو ذا کتاب ہے، آپ چاہیں تو ہا کو ہٹا بھی سکتے ہیں، اس میں کوئی عیب کی بات نہیں ہے. اگر آپ اس ہا کو ہٹا بھی دیں تو بھی معنی صحیح رہے گا. ذا کتاب، ذا کتاب یعنی وہ، یہ ایک کتاب. ٹھیک ہے، ذا کتاب مبنی علی السکون فی محل رفع. اچھا اب دیکھیں، یہ مبنی ہے، یہ مبنی ہے. ٹھیک ہے، یہ مبنی ہے، لیکن یہ جس کرسی پر بیٹھا ہے نا، اس کو کہتے ہیں مبتدا. مبتدا جس نے جملہ اسمیہ پڑھا ہے، جیسے ہم کہتے تھے کہ محمد صالح، مثال کے طور پر ہم کہتے تھے، سوری اس کو نیکسٹ لائن پہ لکھ دیتا ہوں، محمد صالح. ہم کہتے تھے نا محمد صالح، محمد نیک ہے، محمد نیک ہے. تو ہم یہ جملہ اسمیہ ہے، یعنی جو اسم سے سٹارٹ ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں جملہ اسمیہ جو اسم سے سٹارٹ ہوتا ہے. تو ہم کہتے ہیں محمد کیا ہے؟ مبتدا ہے، اور صالح کیا ہے؟ خبر ہے. یہ میرے ان اسٹوڈنٹس کے لیے جو انہوں نے شروع سے کلاس کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا میں نے جملہ اسمیہ آپ کو بتایا تھا کہ اس میں ایک مبتدا ہوتا ہے اور ایک خبر بھی ہوتا ہے. اور کچھ اسٹوڈنٹس آبویسلی جانتے بھی ہوں گے اس کے متعلق سے مبتدا اور خبر. جی مریم، تو مبتدا اور خبر، مبتدا اور خبر ہمیشہ رفع کی حالت میں ہوتے ہیں، ہمیشہ مرفوع ہوتے ہیں. ہمیشہ مبتدا اور خبر کیا ہوتے ہیں؟ مرفوع ہوتے ہیں، اور یہ انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے بھی. تو جو بھی چیز اس کرسی پر یا اس پوزیشن پر آئے گی وہ ہمیشہ رفع کی حالت میں ہوگی. اب مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ جب ہم کہہ رہے ہیں ذا کتابن، تو ذا مبتدا ہے اور کتابن کیا ہے؟ خبر ہے. ذا کتابن یعنی یہ کتاب، یہ کتاب، ہاذا کتابن یہ ایک کتاب ہے، یہ ایک کتاب ہے. اب جب ہم یہ کہتے ہیں تو کتابن تو بالکل واضح ہے، یعنی خبر ہے، مرفوع ہے، وعلامت رفعه الضمۃ الظاہرۃ علی آخرہ. لیکن ذا کیا ہے؟ مبنی ہے. تو ہمیں کیا کہنا پڑے گا؟ مبنی علی السکون فی محل رفع، کہ یہ رفع کے محل میں ہے، کیونکہ یہ مبتدا کی کرسی پر بیٹھا ہے نا، اور مبتدا ہمیشہ رفع ہوتا ہے. جیسے کہ ہم کہتے تھے مبنی علی السکون فی محل رفع فاعل، کہ کبھی وہ فاعل کی کرسی پر آ جاتا ہے، جیسے ہم نے دیکھا تھا جاء ہؤلاء، جاء ہؤلاء، تو ہؤلاء فاعل بن گیا تھا اور وہ رفع کی کرسی پر تھا. تو ہم کہتے تھے ہؤلاء مبنی علی الکسر فی محل رفع فاعل. اب یہاں پر یہ مبتدا کی کرسی پر ہے، تو ہم کیا کہیں گے؟ ذا مبنی علی السکون فی محل رفع مبتدا ان، کہ یہ مبتدا ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ یہ میں آپ کو ابھی تھوڑا سا انٹروڈکشن دے رہا ہوں تاکہ آپ ریڈی ہوں جو فیوچر میں آنے والا ہے. سر فعل میں تو الف پر کیونکہ کوئی حرکت نہیں ہوتی تو اس سے پہلے والے کو دیکھ کے اعراب کیا تھا، تو کیا ذا میں ایسا نہیں ہوگا؟ سر فعل میں تو الف پر، یہ سوال مجھے کلیئرلی سمجھ میں نہیں آ رہا. اس سے پہلے والے کو دیکھ کے اعراب کیا تھا تو کیا ذا میں ایسا نہیں ہوگا؟ مجھے یہ سوال بہت کلیئرلی سمجھ میں نہیں آ رہا طاہرہ. آپ اس کو ذرا سا اور واضح اگر کر سکے تو بہتر ہوگا. ٹھیک ہے، تو ذا کتابن میں ذا کیا ہے؟ اسم اشارہ ہے. اچھا اب یہ دیکھ لیں، رأیت ذالک الرجل، میں نے وہ آدمی دیکھا. ذالک، ذالک یہ اس میں بھی دیکھیں ذا، اس میں بھی ذا ہے. اچھا آپ لوگ ایک کام کریں، آپ لوگ دوبارہ ریجوائن کر لیں انشاءاللہ. میں کلاس کو یہاں پہ اینڈ کرتا ہوں، آپ لوگ پلیز دوبارہ ریجوائن کر لیں. بارک اللہ فیک.